क्या आपने कभी रात के पहर सजदे में जाकर अपने रब से यह सवाल पूछा है कि या अल्लाह, अगर वो इंसान मेरी तकदीर का हिस्सा है, अगर वो शख्स मेरे नसीब का हिस्सा है, अगर उसका नाम मेरी लोहे महफूज पर लिखा जा चुका है, तो फिर तूने उसे मेरी पहुंच से इतनी दूर क्यों कर दिया है? क्या कभी ऐसा हुआ है कि जिस इंसान को आप अपनी जिंदगी का सबसे कीमती उसासा समझते थे, जिसे पाने के लिए आपने अपनी अना, अपनी नींदें और अपनी रातें कुर्बान कर दें, वही इंसान आपके हाथों से रेत की तरह क्यों फिसल गया? अगर आज आपका दिल भी इस नादीदा जुदाई के गायबाना दर्द से तड़प रहा है, तो ठहर जाइए, क्योंकि अगले चंद मिनट में आपके सामने कायनात का वो सबसे बड़ा पुरस्कार और गैबी राज खुलने वाला है, जो उससे पहले आपको किसी ने नहीं बताया। एक ऐसा राज जो आपके बोझल दिल को वो सुकून देगा जिसकी तलाश में आपने सालों से खुद को थका दिया है। इस वीडियो का एक लफ्ज भी मत छोड़िएगा, क्योंकि हो सकता है आज आपका यहाँ आना आपकी तड़प का गैबी जवाब हो। ये लम्हा शायद महज एक इत्तेफाक नहीं, बल्कि आपकी इन खामोश सिसकियों का जवाब है जो आपने रात की तन्हाइयों में अपने रब के सामने बहाई थी। हमारी सबसे बड़ी नादानी ये होती है कि हम रब के फैसलों को अपने फानी और महदूद ज़हन की तराजू में तोलने लगते हैं। हम समझते हैं कि अगर कोई चीज हमारे नसाब और हमारे नसीब का हिस्सा है, तो उसे फौरन हमारी झोली में गिरा दिया जाना चाहिए। लेकिन कायनात का सोफियाना और अलहामी कानून उसके बिल्कुल बरअक्स काम करता है। अल्लाह ताला जब किसी बंदे के लिए किसी बहुत बड़ी नेमत, किसी सच्चे रिश्ते या किसी पाकीज़ा रूह को नसीब में लिख देता है, तो वो उसे फौरन आपके हवाले नहीं करता। पहले वो आप दोनों के दरमियान फासलों की एक नादीदा दीवार खड़ी कर देता है। सोफिया कहते हैं कि नसीब का मिलना अलग बात है और नसीब को संभालने के काबिल बनना बिल्कुल अलग बात है। अगर अल्लाह आपको वो इंसान उस वक्त दे देता जब आपके अंदर अना थी, जब आपके अंदर जज्बाती नापख्तगी थी, या जब आप अल्लाह से ज्यादा इस इंसान के महताज थे, तो वो रिश्ता आपकी जिंदगी को संवारने के बजाय तबाह कर देता। अल्लाह उसे आपसे दूर इसलिए रखता है ताकि वो आपको इस रिश्ते का बोझ उठाने के काबिल बना सके। इंसान जब तक जज्बाती तूफानों से गुजर कर खुद को संभालना नहीं सीखता, वो किसी दूसरे इंसान को सच्चे मानों में सुकून नहीं दे सकता। रूही और साइंस की दुनिया में उसकी एक इंतहाई जानदार मिसाल देखिए। जब सोना जमीन की गहराइयों से निकलता है, तो वो इंतहाई कच्चा और मिट्टी से भरा होता है। अगर कोई माहिर उस सोने को इसी कुछ हालत में अपने पास रख ले, तो इसकी कोई कीमत नहीं होती। वो जवाहरी पहले उस सोने को आग की शदीद तपश में डालता है, उसे दहकती हुई भट्टी से गुजरना पड़ता है ताकि उसके अंदर की तमाम मिलावटें, तमाम कुछ धात जलकर राख हो जाए। और जब वो सोना खालिस तरीन शक्ल में बाहर निकलता है, तब जाकर उसे एक नायाब और खूबसूरत जीवर में ढाला जाता है। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह ताला जब दो रूहों का मिलन तय करता है, तो वो उन दोनों को फासले और जदाई की भट्टी से गुजारता है। ये जदाई असल में सजा नहीं होती, ये आपकी रूह की सफाई होती है। अल्लाह आपके दिल से इंसानों का खौफ, लालच, अना और महताजी जलाकर राख कर देता है, ताकि जब वो रिश्ता आपको दोबारा मिले, तो वो फानी न रहे बल्कि हमेशा के लिए लाजवाल हो जाए। ये वो मरहला होता है जहाँ आपकी मोहब्बत तलब की हदों से निकलकर आजिज़ी और सच्चाई का रूप धार लेती है। जदीद इंसानी नफ्सियात में उस अमल को इमोशनल डिटैचमेंट प्रिंसिपल कहा जाता है। नफ्सियात बताती है कि जब इंसान किसी चीज पर बहुत ज्यादा जज्बाती तौर पर काबिज होना चाहता है, जब उसके अंदर हौसी मलकियत हद से बढ़ जाती है, तो इसके वजूद से एक ऐसी मनफी फ्रीक्वेंसी निकलती है जो सामने वाले शख्स को घटन में मुब्तला कर देती है। वो इंसान चाहे आपसे कितनी ही मोहब्बत क्यों न करता हो, वो गैर अख्तियारी तौर पर आपसे दौड़ भागने लगता है। लेकिन जैसे ही वो फासला आता है और आप खुद को संभाल कर उस शख्स को अपने ज़हन से आज़ाद करते हैं, तो आपका नफ्सियाती दबाव खत्म हो जाता है। और यही वो मकाम है जहां क्वांटम टेलीपैथी काम करना शुरू करती है। जब आप अपने जज्बात की शिद्दत को कंट्रोल में लाते हैं, तो आपके अंदर का गुबार साफ होने लगता है और सामने वाले इंसान के लाशौर में आपके लिए नरमी पैदा होना शुरू हो जाती है। रूहानियत और साइंस दोनों इस बात पर मुत्तफक हैं कि जब दो जुड़े हुए वजूदों के दरमियान ज़ाहिरी रास्ते बंद हो जाते हैं, तो उनके लाशूर के दरमियान की नादीदा लहरें ज्यादा तेज हो जाती हैं। जब आप इस इंसान को इल्तजा करना छोड़ देते हैं, तो आपकी फ्रीक्वेंसी उसके ख्वाबों, उसके ख्यालों और उसके लाशूर में एक जबरदस्त हलचल पैदा कर देती है। वो शख्स अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में कितना ही मसरूफ क्यों ना हो, उसे अचानक एक अजीब सी बेचैनी घेर लेती है। उसे लगता है कि जैसे उसके वजूद की इमारत की कोई बुनियादी ऐंठ हल गई है। उसे आपका ख्याल उस शिद्दत से आने लगता है कि वो खुद अपने उस खचाव पर हैरान रह जाता है। वो इंसान जितना भी खुद को दूसरे कामों में उलझाने की कोशिश करे, लेकिन आपका याद आना उसके दिल के लिए एक बोझ बन जाता है, जो उसे सिर्फ आपकी तरफ लौटने पर मजबूर करता है।
اسلامی اور صوفیانہ تاریخ میں اس کی سب سے مثال حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کے واقعے میں ملتی ہے۔ ملکہ بلقیس اپنے وقت کی ایک عظیم الشان سلطنت کی حاکم تھی، جس کے پاس طاقت، اقتدار اور بے پناہ غرور تھا۔ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے مقام اور ان کے الہی پیغام سے بالکل بے خبر اور دور تھی۔ لیکن جب غیب کے نظام نے ان دونوں کے مقدر کو جوڑنے کا فیصلہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے بلقیس کو فوراً سلیمان علیہ السلام کے پاس نہیں پہنچایا، بلکہ پہلے ان کے درمیان فاصلہ اور ایک پراسرار کشمکش پیدا کر دی۔ بلقیس کا تخت، اس کا سیاسی تکبر اور اس کی انا کو آہستہ آہستہ غیبی تدبیروں کے ذریعے توڑا گیا۔ وہ جو سلیمان علیہ السلام سے دور بھاگتی تھی، جب اس کے دل کے اندر کا غرور پگھلا اور اس کی روح کو سچائی کا ادراک ہوا تو وہ دنیا کے تمام فاصلے اور حکومت چھوڑ کر خود عاجزی کے ساتھ ان کے دربار میں حاضر ہو گئی اور رب پر ایمان لے آئی۔ اگر وہ فاصلہ اور باطنی تبدیلی کا مرحلہ نہ آتا تو اس کے اندر کا تکبر کبھی نہ مرتا اور وہ رشتہ اتنے روحانی اور عظیم مرتبے تک نہ پہنچ پاتا۔ اگر اللہ آپ کے نصیب کے انسان کو آپ سے دور نہ کرتا تو شاید دنیا کے حالات، لوگوں کی سازشیں یا آپ کی اپنی غلطیاں اس رشتے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے۔ اللہ اسے آپ سے دور کر کے غیب کی ایک ایسی محفوظ جگہ پر رکھ دیتا ہے جہاں کوئی انسان، کوئی حسد اور کوئی برائی اس رشتے کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ وہ اسے اپنے نظام کی حراست میں پروان چڑھاتا ہے تاکہ صحیح وقت آنے پر اسے آپ کے پاس واپس لایا جا سکے۔ جب غیب کا نظام کسی رشتے کو اپنے ہاتھوں میں لیتا ہے تو دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت بھی ان کے درمیان مستقل فاصلہ قائم نہیں رکھ سکتی۔ صوفیاء اکرام ایک بہت پیاری بات فرماتے ہیں کہ اگر وہ شخص تمہیں نہ ملے تو سمجھ لو کہ تم ابھی اس کے قابل نہیں ہوئے، اور اگر وہ شخص تمہارے سامنے ہو کر بھی دور ہو جائے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہیں اپنے پاس بلانا چاہتا ہے۔ اللہ کبھی کبھی آپ کے اور آپ کی محبت کے درمیان فاصلہ اس لیے بھی لاتا ہے کیونکہ وہ آپ کے منہ سے اپنی پکار سننا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ رات کے آخری پہر اٹھیں، اپنے رب سے راز و نیاز کریں، اس کے سامنے روئیں اور کہیں کہ یا رب، مجھے اس انسان سے زیادہ تیری ذات کی ضرورت ہے۔ جس دن آپ کے دل سے بندوں کی محتاجی نکل جاتی ہے اور صرف رب کی ذات کا آسرا رہ جاتا ہے، ٹھیک اسی دن کائنات کے تمام دروازے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ انسان جب بندوں کی بارگاہ میں التجا کرنا چھوڑ کر خالق کے قدموں میں گرتا ہے تو کائنات کی تمام طاقتیں اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنے لگتی ہیں۔ محبت کا اصل امتحان ملن میں نہیں بلکہ جدائی کے اس صبر میں ہوتا ہے، جہاں آپ سامنے والے کو گلا دینے کے بجائے اس کے لیے چھپ کر دعا کرتے ہیں۔ اگر آپ کا دل آج پرسکون ہے، اگر آپ کو اب اس شخص سے کوئی شکوہ نہیں رہا اور آپ کے دل سے صرف اس کے لیے خیر نکل رہی ہے تو مبارک ہو، آپ کا انتظار اب اپنے آخری مراحل میں ہے۔ اللہ جب کسی بندے کے دل کو اس کے نفس سے پاک کر دیتا ہے تو وہ اس کے نصیب کی بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ صبر کا یہ لمحہ ایک ایسی برکت لاتا ہے جو آنے والی پوری زندگی کو اطمینان اور سکون سے بھر دیتی ہے۔ وہ انسان چاہے زمین کے کسی بھی کونے میں ہو، کتنی ہی انا کی دیواروں میں بند ہو، اللہ اس کے دل کو ایسے پھیر دے گا کہ وہ خود تمام راستے تلاش کرتا ہوا آپ کی زندگی میں لوٹ آئے گا۔ اور اگر اللہ کے علم میں یہ ہوا کہ وہ شخص آگے جا کر آپ کے لیے درد کا باعث بنے گا تو اللہ آپ کے دل کو ایک ایسا اطمینان عطا فرما دے گا کہ آپ کا دل اس کی یاد سے خود بخود آزاد ہو جائے گا، اور آپ کو ایک ایسا محرم مل جائے گا جو آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو روشن کر دے گا۔ رب کی حکمت کبھی کسی بندے کا نقصان نہیں کرتی، وہ یا تو وہ دیتا ہے جو مانگا گیا ہو یا اس سے بھی بہتر عطا کر دیتا ہے۔ اپنے دل کو مت توڑیں، اپنے رب پر کامل یقین رکھیں۔ جو آپ کا ہے وہ کائنات کی تمام طاقتیں مل کر بھی آپ سے نہیں چھین سکتے، اور جو آپ کا نہیں وہ پوری دنیا کی کوششوں کے باوجود آپ کا نہیں ہو سکتا۔ اگر اس ویڈیو کے لفظ نے آپ کی روح کو ایک نیا یقین دیا ہے تو کمنٹ میں یا اللہ لکھ کر اس غیبی سچائی کی گواہی دیں اور اپنا تجربہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں تاکہ ہم یوں ہی روحانیت، نفسیات اور ایمان کی اس دنیا میں ایک ساتھ سفر کرتے رہیں۔ اللہ آپ کے دل کو کامل سکون دے اور آپ کے ہر ادھورے رشتے کو اپنے فضل سے بہترین صورت میں مکمل فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔